शब बरात साल में एक बार आती है तो भी लोग पूरी रात इबादत नहीं करते। वो क्या दौर था कि मुसलमानों की हर रात शब बरात हुआ करती थी, इस एतबार से कि वो हर रात इबादत करते थे। लोगों को आज गुनाह करते हुए रातें कम पड़ती है, पूरी पूरी रात मोबाइल लेकर बैठे हैं और ऐन फजर का वक्त आने में उनको नींद आएगी, शैतान थपकियां दे रहा होगा सुलाने के लिए, और ठीक रात के उस पहर में सोएंगे जिस वक्त फजर का वक्त शुरू होने वाला होता है। और अल्लाह अपनी शान के मुताबिक पहले आसमान पर नुज़ूल इजलाल फरमाता है। अवाम की जबान में समझाने के लिए कह दूं कि वो अपनी शान के मुताबिक पहले आसमान पर आता है जैसा कि उसकी शान है, हालांकि वो आने जाने से पाक है। और वो अपने बंदों से कहता है, ऐ मेरे बंदों मांगो, क्या मांगते हो, जो मांगोगे तुम्हें अता करूंगा। रोजी मांगने वाले रोजी मांगो, खुशी मांगने वाले खुशी मांगो, तंग दस्ती से निजात मांगने वाले तंग दस्ती से निजात मांगो, औलाद मांगने वाले औलाद मांगो। हर रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह की रहमतें पहले आसमान पर मुतवज्जे होकर तुम्हारे दरवाजे दिल पे दस्तक दे रही होती है और तुम अय्याशियां करके ऐन उसी वक्त में सो रहे होते हो। मुसलमानों को जिंदगी में कभी तावीज की जरूरत न पड़े अगर मुसलमान रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह से मांगना सीख जाए। मैं तावीज का मुनकिर नहीं हूं, लेकिन ये कौम डिपेंड हो गई तावीजात पर। बुखार हो तो तावीज, तकलीफ हो तो मैं कहता हूं जिस कौम का डायरेक्ट ताल्लुक रसूलुल्लाह ने अल्लाह से जोड़ दिया हो, वो कौम अल्लाह को छोड़कर औरों के दरवाजे पे दस्तक दे रही है। जब तक तुम्हारा रिश्ता अल्लाह से जुड़ा रहा और तुमने नबी के वसीले से अल्लाह की बारगाह में तुम सवाल करते रहे, वो क्या चीज थी जो तुमने मांगा और तुम्हें अल्लाह ने अता नहीं किया। लेकिन जब से तुमने अल्लाह को छोड़कर कागज के टुकड़ों को ही अपना सब कुछ समझ लिया, नगी अंगूठियों के पत्थरों को ही अपना सब कुछ समझ लिया, ये तो कोई इस्लामी शियार भी नहीं, इस्लामी अकीदा भी नहीं। अंगूठी में फोला किस्म का पत्थर पहनेंगे तो रोजी में बरकत होगी और औलाद होगी और ये होगी। अरे पत्थरों पे यकीन रखने वालों, तुम्हारी किस्मत में पत्थर पड़े। इस्लाम पत्थरों का मजहब नहीं है। रसूलुल्लाह तो दुनिया में तशरीफ लाकर पत्थरों से खिराज वसूल करके बता रहे हैं कि यहाँ पत्थरों को पूजा नहीं जाता, बल्कि पत्थरों से दुरूद और सलाम की नजरें वसूल की जाती है। उसको सलाम जिसको हजर तक करे सलाम, उस पर दुरूद जिसको तहज्जुद शजर की है। अल्लाह अकबर। तो मैं अर्ज ये कर रहा था, हजरत मखदूम अशरफ जहांगीर समनानी फरमाते हैं, रात के आखिरी हिस्से में जाकर मुझे अल्लाह से जो नेमतें मिली है वो किसी नफिल इबादत से मुझे नेमत नहीं मिली। मुसलमानों, अगर तुम्हें औलाद नहीं है तो रात के आखिरी हिस्से में तुम गिड़गिड़ा कर देखो और नबी के वसीले से अल्लाह की बारगाह में मांग करके देखो। अगर तुम्हारी रोजी में तंगी है, तुम रात के आखिरी हिस्से में अल्लाह की बारगाह में गिड़गिड़ा के देखो और नबी के वसीले से मांग करके देखो, फिर देखना रहमतों की कैसी छमाछम फुहार बरसती है। अगर तुम बेजा मुकद्दमात में फंसे हो तो रात के आखिरी हिस्से में गिड़गिड़ा के देखो। अल्लाह अकबर। वो अल्लाह फरमाता है, अल्लाह अकबर, रब फरमाता है कुरान मुकद्दस में, वो कौन है जो मुस्तरिब लोगों की फरियाद को सुनता है अल्लाह के सिवा, यानी अल्लाह के सिवा मुस्तरिब की फरियाद को कोई नहीं सुनता। ऐ मेरी कौम के जवानों, उस वक्त तुम सो रहे होते हो जब तुम्हारा मेरा रब तुम्हारे दरवाजे दिल पे दस्तक देकर कहता है जो मांगना है मांग लो, और उसकी शान है इन्नल्लाह ला युखलिफुल मिआद। लेकिन अल्लाह अकबर, हम दूसरों से दुआओं की गुजारिश करते हैं, हम दूसरों के दरवाजों पे दस्तक देते हैं। अपने जैसे इंसानों के दरवाजों पे दस्तक देने वालों, उस कादिर क़य्यूम के दरवाजे पे दस्तक दो, उसकी बारगाह में हाथ फैलाओ, उसकी बारगाह में गिड़गिड़ाना सीखो। जिसकी चौखट से अंबिया को मिलता है, जिसकी चौखट से सहाबा को मिला, जिसकी चौखट से औलिया को मिला, जिसकी चौखट से सबकी झोली भरी, उसकी बारगाह में आओ। मैं बार बार इसलिए कह रहा हूं कि नबी के वसीले से मांगो, नबी के वसीले से मांगो। मैं नबी के वसीले पे इसलिए
لیے زور دے رہا ہوں کہ حضرت آدم جیسا معصوم 200 سال تک کے مانگا لیکن اللہ نے کوئی جواب نہ دیا، لیکن جب کہا اللہ بحق محمد، اللہ محمد کے وسیلے سے میری فریاد کو سن لے، تو اللہ نے فوراً جواب دیا۔ پتہ چلا کس سے کتنے ہی ناراض ہوتے ہیں، لیکن جب محبوب کا نام اس کی زبان پہ آتا ہے تو فوراً جواب دے کر کے بتاتے ہیں کہ پھر تمہاری خطاؤں کو نہیں دیکھتے، یار کے صدقے تمہاری فریاد کو سن لیا کرتے ہیں۔ اسی لیے جب بھی مانگو اپنے نبی کے وسیلے سے مانگو۔ آپ کو حیرت ہوگی، آپ کو جب آدم نے اللہ کے نبی کا سید الانبیاء کا نام لیا تو اللہ نے کہا تمہیں کیسے پتا چلا کہ محمد میرے محبوب ہے؟ تو عرض کیا کہ جب تو نے میرے اندر روح ڈالی تھی تو میں نے عرش کے اوپر تیرے نام کے ساتھ اسی محمد کا نام لکھا دیکھا، میں سمجھ گیا کہ جس کا نام تو نے اپنے نام کے ساتھ لکھا ہے سب سے زیادہ وہ تجھے محبوب ہے۔ تو ارشاد ہوا آدم ان کا واسطہ دے کر تو نے صرف اپنے لیے مانگا، آدم اگر ان کے واسطے سے پوری کائنات اپنی اولاد کے لیے مانگ لیتا تو میں سب کو بھی عطا کر دیتا۔ رات کی آخری پہر میں گڑ گڑاؤ اللہ کی بارگاہ میں۔ بہرحال تو عرض یہ کر رہا تھا کہ حضور غوث پاک کے والد مصلی بچھا کے نماز پڑھتے ہیں، آپ کی والدہ بھی پیچھے کھڑی ہو جاتی ہے۔ صبح ہوئی تو حضور غوث پاک کے نانا آپ کے پاس آ کر کہتے تیرا چہرہ بتاتا ہے کہ رات کیسے گزری۔ ہاں کہا اچھی گزری، مگر تم نے اپنی بیوی کا منہ نہیں دیکھا؟ کہا ایک جھلک دیکھا۔ تو خیال آیا کہ غلطی ہوئی ہے دلہن کے پہنچانے میں۔ کہا کیا مطلب؟ کہا آپ نے تو اندھی کہا تھا لیکن وہ تو اکھیاری ہے، آپ نے تو بہری کہا تھا وہ تو سنتی ہے، آپ نے تو لولی کہا تھا اس کے تو ہاتھ ہے، آپ نے تو لنگڑی کہا تھا اس کے تو پیر ہے۔ فرمایا میرے بیٹے میں نے تیرے ساتھ کوئی مذاق نہیں کیا، میں نے جو کہا سچ کہا، لیکن ہم نے جو گفتگو کی اپنی زبان میں سمجھانے کے لیے ٹیکنیکلی گفتگو کی، ٹیکنیک کے ساتھ گفتگو کی۔ کیا مطلب؟ میری بیٹی اندھی اس لیے ہے کہ اس نے کبھی کسی اجنبی کا چہرہ نہیں دیکھا۔ میری بیٹی اندھی بیٹی کو اس لیے کہا کہ اس نے کسی اجنبی کا چہرہ نہیں دیکھا، بہری اس لیے کہا کہ اس نے کبھی کسی کی غیبت نہیں سنی، گونگی اس لیے کہا کہ اس نے کبھی اپنی زبان سے جھوٹ نہیں بولا، اور لولی اس لیے کہا کہ اس نے اپنے ہاتھ سے کبھی ظلم نہیں کیا، لنگڑی اس لیے کہا کہ اس نے کبھی باپ کا آنگن نانگ کر کے باہر کی دنیا کو نہیں دیکھا، وہ باہر چل کر نہیں گئی۔ وہ تیری ہی بیوی ہے، جو میں نے کہا تھا وہ سچ ہے، جو تو نے دیکھا وہ بھی سچ ہے۔ اب آپ مجھے بتائیں مسلمانوں کی بیٹیاں کیسی ہوتی تھی کہ ان کی عمر کا حصہ 40 سال کی عمر کو پہنچ جاتی تھی لیکن کبھی وہ بیٹی کسی اجنبی مرد کا چہرہ نہیں دیکھتی تھی۔ اور آج کی بیٹیوں کو کیا ہو گیا؟ آج کی بیٹیاں تو معاذ اللہ سب کی بیٹیاں ایسی نہیں لیکن حالات رلا رہے ہیں، خون کے آنسوں میں حالات رلا رہے ہیں۔ آج بیٹیاں گھر سے نکلتی ہے تو برقع ڈال کر گلی کے کونے تک کے جالی ڈال کر آئیں، اور جب گلی کے کونے سے باہر ہوئی تو پھر جالی اٹھ جاتی ہے، محلے سے باہر ہوئی تو کونے میں جا کے برقع بھی اتر جاتا ہے۔ میں پوچھنا چاہتا ہوں، میری قوم کی بیٹیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں، منافق نہ بنو منافق۔ اگر تم اللہ کے لیے برقع پہن کر نکلی تو جو اللہ تمہیں گلی میں دیکھ رہا تھا وہ اللہ تمہیں ندی کے پار بھی تو دیکھ رہا ہے، پھر تمہارا برقع وہاں کیسے اتر گیا؟ اس کا مطلب تم منافق بن رہے ہو۔ منافق سنو، منافق وہی ہوتا ہے کہ جس کی زبان پہ کچھ ہوتا ہے دل میں کچھ ہوتا ہے۔ جب تم یہ کہتے ہو نحن اقرب الیہ من حبل الورید کہ اللہ ہماری شہرک سے زیادہ قریب ہے، تو پھر جرائم کس منہ سے کرتے ہو؟ وہ تو تمہیں گناہ کرتے ہوئے دیکھ رہا ہے۔ کیا بیٹیاں تھی مسلمانوں کی جس کی زبان سے 40 سال کی عمر میں پہنچنے تک کبھی جھوٹ نہیں نکلتا تھا، کسی اجنبی مرد کو وہ دیکھ نہیں پاتی تھی، اللہ اکبر، وہ کسی کی غیبت نہیں سنتی تھی۔ آج جرائم کا حال تو دیکھیں، اللہ اکبر، بیٹیاں بھی جرائم میں مبتلا ہے اور بیٹے بھی جرائم میں مبتلا ہے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں اور اے سیدہ فاطمہ کی کنیزوں، اپنے بچوں کی صحیح تربیت کرو۔ اگر باپ صالح ہو اور ماں خیر پر ہو تو پھر بیٹا ولی پیدا ہوتا ہے، لیکن اگر باپ ابو صالح ہو اور ماں ام الخیر ہو تو پھر بیٹا ولیوں کا ولی سید الاولیاء غوث العظم دستگیر بن کر کے پیدا ہوتا ہے۔ ماں جیسی ہوگی
ماں کے جذبات اولاد کے اندر منتقل ہوتے ہیں، دودھ کا اثر ہوتا ہے۔ تو یہ جو بچوں کو اللہ نے 2 سال تک کے گود میں پڑا رہنے دیا، ان کو کھڑا نہیں ہونے دیا، وجہ یہ ہے تاکہ دودھ بھی پلائے اور ماں تربیت بھی کرے۔ لیکن افسوس، وہ ماں کیا تربیت کرے گی جس کو خود غسل کا طریقہ نہیں پتا؟ وہ ماں کیا تربیت کرے گی؟ اللہ اکبر، جو ماں کو خود نماز پڑھنا نہیں آتی، اللہ اکبر۔ اسی لیے سب کے قریب ہو کر کے دیکھا، کبھی اللہ کے محبوب کے قریب بھی ہو کر کے دیکھو، سب کے لیے آنسو بہا کے دیکھا، کبھی اللہ کے محبوب کے لیے بھی آنسو بہا کے دیکھو، سب کے زلف و رخسار کی بات کر کے دیکھا، کبھی مصطفیٰ جان رحمت کے زلف و رخسار کی بھی بات کر کے دیکھو۔ لیکن اپنی گفتگو سمیٹتے ہوئے عرض کروں، بات ختم کرتے ہوئے، کہ سوچو بلال حبشی کا رنگ کیا تھا، لیکن کردار اور کیریکٹر کی وجہ سے بلال کے قدموں کی آہٹ جنت میں آگے آگے رسول اللہ کو سنائی دی۔ میرے کریم آقا سے انہوں نے عرض کی، سرکار نے کہا کیا وجہ ہے بلال وجہ کیا ہے کہ تیری قدموں کی آہٹ میرے آگے آگے جنت میں نے سنی؟ عرض کی آقا آپ جانتے ہیں اور آپ کا رب جانتا ہے حقیقت کیا ہے، لیکن مجھے اتنا سمجھتا ہے کہ جس دن سے میں نے اسلام قبول کیا ہے، اس دن سے لے کے آج تک کبھی میں بے وضو نہیں رہتا ہوں۔ جب بھی میرا وضو ٹوٹتا ہے میں فوراً وضو کر لیتا ہوں، اور جب وضو کر لیتا ہوں تو میں اس کے بعد فوراً 2 رکعت نماز پڑھ لیتا ہوں۔ شاید اسی کی برکت ہے کہ جنت میں آپ کے آگے آگے قدموں کی آہٹ سنائی دی۔ بات میں ختم کرنے لگا ہوں، 2 بات کر کے ختم کر دوں گا، لیکن ایک بات سننا۔ آج کل لوگ کہتے ہیں نا کہ جادو ہو گیا، اس پر سحر ہو گیا، اس کو جنات لگ گیا، اس کو چڑیل لگی، یہ ہو گیا وہ ہو گیا۔ آسان نسخہ ہر مصیبت سے بچنے کا، ہمیشہ باوضو رہو، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں جو باوضو رہتا ہے وہ اللہ کے قلعے میں محفوظ ہو جاتا ہے۔ باوضو رہنے والا کس کے قلعے میں ہے؟ اللہ کے قلعے میں۔ جو بادشاہ کے قلعے میں اس کی جان کو خطرہ نہیں، جو اللہ کے قلعے میں اس کو کیسے خطرہ ہو سکتا؟ اسی لیے میرے جوانوں عادت بناؤ باوضو رہنے کی۔ باوضو رہنے کی برکت کیا ہے؟ جو باوضو رہے گا اللہ فرشتوں کو اس کا دوست بنا دیتا ہے۔ جو باوضو رہتا ہے اس کو وسوسے جلدی نہیں آتے، اس کو اللہ وسوسوں سے نجات عطا کرتا ہے۔ اور جو باوضو رہتا ہے اللہ اس کو روزی عطا کرتا ہے۔ جو باوضو رہتا ہے اللہ اس کو نیکیوں کی توفیق عطا کرتا ہے۔ جو باوضو رہتا ہے اس کے دل میں گناہ کی نفرت پیدا ہو جاتی ہے، اور جو باوضو رہتا ہے اس پر بد نظر اثر نہیں کرتی، اور اس پر سحر جادو کا بھی اثر نہیں ہوتا، جو باوضو رہتا ہے۔ اس لیے باوضو رہنے کی عادت بناؤ۔ استنجا کرو تو وضو کرو، بیت الخلا جاؤ تو وضو کرو، وضو ٹوٹ جائے تو وضو کرو۔ وضو کی بڑی برکتیں ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن میں اپنی امت کو پہچان لوں گا۔ آقا نے کیا فرمایا؟ قیامت کے دن میں اپنی امت کو پہچان لوں گا۔ اور صحابہ نے کہا یا رسول اللہ وہاں تو سارے نبیوں کی امت ہوگی، آپ اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے؟ آقا فرماتے ہیں اگر کالے گھوڑوں میں کسی کے سفید گھوڑے کھڑے کر دیے جائیں تو کیا وہ سفید گھوڑوں کا مالک اپنے گھوڑوں کو نہ پہچانے گا؟ حضور بالکل پہچانے گا۔ تو آقا فرماتے ہیں قیامت کے دن بھی میری امت کی اعضائے وضو 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہے ہوں گے، میں ان کے چمکتے ہوئے اعضا کو دیکھ کر پہچان۔ اس لیے وضو کثرت سے کرو۔ دوسری اور آخری جو بات کہنے چلا تھا وہ یہ جو رشتے ہو رہے نا، صرف گورا لڑکا چاہیے اور جو ہے وہ اونچا چوڑا چاہیے، یہ چاہیے وہ چاہیے، یہ ساری باتیں دماغ سے نکالو۔ اپنی بیٹیوں کی تربیت ایسے کرو، کلر کیسا بھی ہو لیکن سیرت اور کردار اور کیریکٹر میں وہ مسلمان ہونا چاہیے۔ مسلمان کا مطلب کیا؟ یہ ٹوپی پہن کر کے 2 رکعت نماز پڑھنے والا جمعہ کا وہ جمعہ والا مسلمان نہیں، اور صرف گوشت کھا کر مسلمان بننے والا مسلمان نہیں۔ مسلمان کا مطلب کیا؟ وہ چلے تو اسلام جھلکے، وہ بیٹھے تو اسلام جھلکے، وہ بولے تو اسلام جھلکے۔ کیسا؟ دیکھو مسلمان کیسے تھے، مسلمانوں کی پہچان کیا تھی؟ چند یہودیوں سے بڑا اسلام کا کوئی دشمن نہیں دنیا میں۔ چند یہودی ایک راستے سے جا رہے ہیں تو راستے میں ان لوگوں نے دیکھا کہ بیچ راستے میں پتھر پڑا ہوا ہے۔ یہودیوں نے دیکھا کہ بیچ راستے میں پتھر پڑا ہوا ہے تو آپس میں بات کرنے لگے، شاید اس راستے سے کوئی مسلمان نہیں گزرا ہوگا،
शायद इस रास्ते से कोई मुसलमान नहीं गुजरा होगा, क्योंकि अगर कोई मुसलमान इस रास्ते से गुजरता तो वो मुसलमान रास्ते में पत्थर को पड़ा रहने नहीं देता, हटा देता, क्योंकि उनके नबी का फरमान है जो रास्ते से तकलीफ देने वाली चीज को हटा दे तो वो ईमान की शाखों में से एक शाख पर अमल कर रहा है। ये पहले मुसलमानों की पहचान थी। और आज सबसे ज्यादा गंदगी जिनके मोहल्ले में हो, एकदम कचरों का ढेर पड़ा हो, बदबू आ रही हो, नंगे बच्चे घूम रहे हो, औरतें कमर में दुपट्टे बांध करके हंडे से एक दूसरे से मारा पीटी कर रही हो, समझ जाओ ये मुसलमानों का मोहल्ला है। ये मुसलमानों के मोहल्लों की पहचान बन गई। और इतना अतिक्रमण हो कि अगर ट्रक गुजरने की जगह हो तो रिक्शा भी गुजर ना सके, ऐसी जगह हो, समझ जाओ मुसलमानों का मोहल्ला है। क्या तमाशा बना रखा है। लोग मुसलमानों के मोहल्ले देखकर मुसलमान होते थे, और आज अगर कोई मुसलमान होना चाहता हो और मुसलमान को देख ले तो उसका इरादा बदल जाए कि भाई मुझे नहीं होना है। ये सूरत हाल है। बदल गए, दीन से दूर हो गए। आओ अपने दीन की तरफ, अपने मजहब की तरफ। जो आखिरी बात अर्ज करने चला था, एक बात रिश्तों के हवाले से, कि अपने रिश्ते जो तय करो ना, रिश्ते बेटियों के और बेटों के, सूरत मत देखो, सीरत देखो। सीरत देखो, सीरत बढ़ती रहेगी, सूरत घटती रहेगी। मैंने अपने बचपने में कई खूबसूरत लोगों को देखा था, आज उनके चेहरे देखने के काबिल भी नहीं, चेहरों पे झुर्रियां पड़ गई है ऐसा। और कल हम लोगों के चेहरों पे भी झुर्रियां पड़ जाएगी, क्योंकि कुरान कहता है लक़द ख़लक़नल इंसान फ़ी अहसनी तक़वीम, हमने इंसान को खूबसूरत बनाया, सुम्मा रददनाहु अस्फ़ला साफ़िलीन, और फिर उसको बुढ़ापे के गड्ढे में ढकेल दिया। उन बूढ़ों से जाकर के पूछो ना जिनको बुढ़ापा आ गया, उन बूढ़ों से जाकर पूछो जिनको बुढ़ापा आ गया, किसी के घुटने में दर्द, किसी की कमर में दर्द, किसी के पैर में दर्द, खांसते खांसते पूरी रात गुजर जाती है। जो अपनी रातों को आवारगी और अय्याशियों में गुजारते थे, आज वो रातों को मौत मांग रहे हैं, चादरों के अंदर छुप छुप कर रो रहे हैं। पोते को आवाज देते तो पोता बोलता है दादा बाद में आता हूं, बेटे को आवाज लगाते तो बेटा बोलता है अब्बा बस तुमको यही पड़ी रहती है। बोलो ऐसे दर्दनाक बुढ़ापे से लोग गुजर रहे कि नहीं गुजर रहे? मेरी कौम के जवानों, जाते जाते ये मेरे दिल का दर्द मैं तुम्हारे दिल पे मुंतकिल करके जाना चाहता हूं, सुन लो। अगर जवानी में आवारगी करोगे, जवानी में अय्याशियां करोगे, जवानी में अल्लाह की नाफरमानी करोगे, जवानी में खुदा की कुदरत को चैलेंज करोगे, जवानी में ना अल्लाह रब्बुल इज्जत की नाफरमानी करके अल्लाह के अजाब को चैलेंज करोगे, तो अल्लाह बुढ़ापे के अंदर वो दर्दनाक उम्र देगा कि मौत मांगोगे तो मौत भी नहीं आएगी, इज्जत जाएगी, बिस्तरों में छुप छुप करके रोगे। उस वक्त इबादत करना चाहोगे तो इबादत की तौफीक भी नसीब ना होगी। लोग सोच रहे होंगे ये बुढ़ा जल्दी मरता भी नहीं। ये सूरत हाल सबके साथ पैदा होती है। इसलिए जवानी में आवारगी ना करो, जवानी में अय्याशी ना करो। जवानी चले जाने के लिए है और बुढ़ापा कभी नहीं जाने के लिए है। इसलिए अगर आज तुम कुत्ता गोली खाकर नशा कर रहे हो तो जरा इसके अंजाम पर भी नजर करना। आज जवानी के अंदर पानी में आग लगाओगे तो एक दिन ये जवानी जरूर ढल जाएगी। अगर जवानी के अंदर तुम ज़िना के अड्डों को आबाद कर रहे हो, मस्ती मजाक में डूबे हुए हो, तो ये जवानी चली जाएगी। जवानी बहुत मुख्तसर वक्त के लिए आती है, जवानी बहुत शॉर्ट टाइम के लिए आती है। ये जवानी जाएगी। 16 साल से जवानी शुरू होती है और 40 साल पर ये खत्म होने लगती है। अल्लाह अकबर, इतने मुख्तसर वक्त के लिए जवानी आती है। इसमें आवारगी न करो खुदा के लिए। मगर वो जवान जो अपनी जवानी को अल्लाह की इबादत में गुजारे, वो जवान जो अपनी जवानी को पाक दामनी में गुजारे, वो जवान जो अपनी जवानी को नशे से बचते हुए गुजारे, वो जवान जो अपनी जवानी को जुल्म से बचते हुए गुजारे। यानी आजकल के छोकरे 16-16, 17-17 साल के कुत्ता गोली, शराब, दादागिरी, गुंडागर्दी, एक दूसरे को मारपीट, बकरी पर झगड़ा होता है और किसी का कत्ल हो जा रहा है मालेगांव। क्या हो गया? बकरियों से ज्यादा क्या इंसान की जान कीमती नहीं है? मेरी कौम के वो लड़के अगर ये समझते हैं कि मैं अपनी जवानी की कुव्वत की बुनियाद पे इसको दबाऊंगा, उसको दबाऊंगा, उसको कत्ल करूंगा, तो सुन लो,
जिसने एक इंसान को कत्ल किया गोया उसने पूरी इंसानियत को कत्ल किया। आप कत्ल को समझते क्या है? काबतुल्लाह को अगर शहीद किया जाए, माअज़ल्लाह सुम्मा माअज़ल्लाह, काबतुल्लाह की हुर्मत से खिलवाड़ किया जाए तो अल्लाह उतना नाराज नहीं होता जितना किसी मुसलमान के कत्ल से अल्लाह नाराज होता है। लोगों ने मुसलमानों की एक इंसान की जान को बहुत हल्का समझ लिया और जवानी के नशे में इतने डूब गए कि छोटी छोटी बातों पे तलवारें चल रही हैं। मैं तलवार चलाने वाले लड़कों से कहता हूं, एक दिन तुमको भी बुढ़ापा आएगा, तुम भी जवानी से एक दिन छुटकारा लोगे और जवानी तुम्हारी मर्जी से नहीं जाएगी। जवानी आती भी अल्लाह की मर्जी से और जाती भी अल्लाह की मर्जी से है। हमने बड़े बड़े दादा लोगों को देखा कि बुढ़ापे के अंदर उनको कोई पूछता भी नहीं, घर के अंदर जलील होकर के बैठे। मैंने देखा ऐसे लोगों से मेरी मुलाकात हुई, मेरा हाथ पकड़कर नाम ले सकता था लेकिन गीबत करने नहीं बैठा, आपकी इस्लाह करने बैठा हूं। नाम लूंगा तो गीबत होगी। मैं किसी मुसलमान की इज्जत से खिलवाड़ करने नहीं आया, इस्लाह माशरा के नाम पे मैं किसी की इज्जत उछालने नहीं आया। मुझे तो आपको नसीहत करना है सिर्फ। एक बहुत बड़े हमारे शहर के दादा बुढ़ापे में जब वो बीमार थे, मैं उनसे मिलने गया। मेरे साथ मेरे एक साथी और भी थे। दाढ़ी सफेद हो गई थी, चलने की ताकत नहीं थी, शराब पी करके सारी दौलत को खत्म कर दिया था। बच्चे लूम चलाते हैं, बाहर खाट पे पड़े हुए थे। मैं गया, मेरा हाथ पकड़ के रोने लगे और कहा इतनी दुआ कर दो कि अल्लाह मुझे माफ कर दे। मैं देर तक के उनके हाथ पकड़कर दुआ करता रहा कि अल्लाह इनकी मगफिरत करे, अल्लाह इनको माफ करे। क्यों? इसलिए कि हम गुनाहों से नफरत करने वाले लोग हैं, गुनहगार से नफरत करने वाले नहीं। वो अगरचे गुनहगार था लेकिन था मेरे अल्लाह का बंदा, था मेरे नबी का उम्मती। मुझे क्या हक था कि मैं उससे नफरत करता? अगर डॉक्टर मरीज से नफरत करने लगे तो फिर इलाज किसका करेगा? डॉक्टर ने तो मरीजों से नफरत नहीं करना, मोहब्बत करनी है। तो हम लोगों को भी चाहिए कि हम गुनाह से नफरत करते हैं, गुनहगार से नफरत नहीं करते। हमें शराब से नफरत है, शराबी से नफरत नहीं। हमें चोरी से नफरत है, चोर से नफरत नहीं। हमें जिना से नफरत है, जानी से नहीं। हम उसको बचाना चाहते हैं, समाज में नई जिंदगी देना चाहते हैं, उसको समाज में खड़ा करना चाहते हैं। हम तो ये कहते हैं कि लोगों के धंधे गाहकों से चलते हैं और उलमा की जो नशिस्तें सजी हुई है वो गुनहगारों की वजह से। अगर गुनहगार मुकम्मल नेक हो जाएं तो हम नसीहत की महफिल किसके पास जाकर के सजाएंगे? अम्र बिल मारूफ और नहीं अनिल मुनकर का फलसफा किसके सामने पेश करेंगे? तो मैं दोनों हाथ पकड़ करके उनके लिए दुआ करता रहा और मैं कहता रहा कि बाबा आप भी मेरे लिए दुआ करें। फिर उन्होंने एक जुमला रोते हुए कहा, बेटा, उन्होंने मुझे कहा, बेटा अगर हो सके तो कोई हॉस्पिटल कायम कर ले, इसलिए कि आज मेरे पास इलाज को पैसे नहीं है तो मुझे ट्रीटमेंट सही तौर पे मिल नहीं पा रहा। उन्होंने ये कहा, अल्लाह गवाह है, हो सके तो कोई मेडिकल खोल ले ताकि गरीबों को सही तौर पे तू दवा पहुंचा सके। इसलिए कि मेरा बचपना उनके सामने गुजरा था। उन्होंने ये बात कही, मैंने उनका हाथ पकड़ते हुए अल्लाह की बारगाह में आंख बंद करके उसी वक्त अहद किया कि इंशाअल्लाह इनकी जिंदगी में ये काम कर देंगे। लेकिन जमीन खरीदी तो इतना वक्त चला गया कि उनकी जिंदगी में तो वो काम नहीं हुआ और बिल आखिर उनका इंतकाल हुआ। लेकिन उनके ऊपर अल्लाह रहम करे कि उनको एहसास था गुनाहों का। अल्लाह ने रमजानुल मुबारक में उनको मौत अता फरमाई और शायद जुमा का दिन था उनको मौत आई। इसका मतलब ये था कि वो बंदा गया तो जन्नती होकर गया क्योंकि आखिरी में तौबा कर ली। लेकिन थी बड़ी दर्दनाक बात। अगर तुम लोगों से इबरत हासिल नहीं करोगे मेरी कौम के जवानों, तो तुम्हारी जिंदगी इबरत बन जाएगी। जवानी में तो जो चाहे कर लो, लेकिन बुढ़ापा तुम्हें भी आना है, हमें भी। अगर जवानी नेक बन करके गुजारोगे, इंशाअल्लाह बुढ़ापा काबिले रश्क होगा। हर बूढ़ा जलील नहीं होता। जो जवानी में नेक अमल करते हैं, दुनिया बुढ़ापे में भी उनको इज्जत के साथ पुकारती
ہوتی ہے, ان کی عزت گھر میں بھی ہوتی ہے, ان کی عزت باہر بھی ہوتی ہے. اس لیے میں اپنے تمام جوانوں سے کہنا چاہتا ہوں, بہت دور چلے گئے اللہ کی بارگاہ سے, بہت دور چلے گئے رسول اللہ کی بارگاہ سے. میری قوم کے جوانوں, آؤ اپنے دین کی طرف آؤ, اپنے مذہب کی طرف آؤ, اپنے گناہوں سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو اور سچی توبہ کرو, اور اپنی زندگی کو بدل دو, اپنی زندگی میں انقلاب پیدا کر دو اور ایک نیک انسان بن کر کے اپنی زندگی گزارو. کبھی یہ مت سوچنا کہ میں تو بہت گناہ کر چکا, میں تو بہت جرائم کر چکا, اب میں کیسے توبہ کروں. یاد رکھنا, انسان اگر ہزاروں سال گناہ کرے اور ایک مرتبہ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لے تو اس کا ایک مرتبہ توبہ کرنا اس کے ہزاروں سال کے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے. یہ اس کا پیار ہے, یہ اس کا پیار ہے بندوں کے لیے. آؤ نا ہم بھی سچے دل سے توبہ کریں. آج تک نماز چھوٹی تھی, توبہ کرو, نمازی بنو. آج سے پہلے کبھی نشہ کیا تھا, توبہ کرو, نشے سے باز آ جاؤ. آج سے پہلے کسی سے پہ ظلم کیا تھا, توبہ کرو, ظلم سے باز آ جاؤ. آج سے پہلے کی چوری کی تھی, توبہ کرو, چوری سے باز آ جاؤ. سارے جرائم سے بچو. اللہ ہم سب کو توفیق عطا فرمائے.